जिदा जग परवाना जिदा जग परवाना जिदा जग परवाना बाबाए जहरादा बाबाए जहरादा बाबाए जहरादा हसनैन दफनानाए बाबाए जहरादा बाबाए जहरादा हसनैन दफनानाए बाबाए जहरादा बाबाए जहरादा हसनैन दफनानाए कौन जहरा मलकाए कौनैन फातिमा अब सुभान अल्लाह वो बोल सकता है जिसके दिल को चैन मिले कि नबी दे दिल दा चैन फातिमा या फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा या फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा या फातिमा मलकाए कौनैन फातिमा या फातिमा मलकाए कौनैन फातिमा या फातिमा मलकाए कौनैन फातिमा हसन तेरा पहला लाडला हसनैन करीमैन का सदका बे औलाद लोगों को औलाद नरीना अता फरमाए। इस शेर को सुन के दूसरे मिसरे पे जरा दोनों हाथ बुलंद करने हैं क्योंकि बात ही ऐसी है। हसन तेरा पहला लाडला या सैयदा हसन तेरा पहला लाडला दूसरा हुसैन फातिमा या फातिमा दूसरा हुसैन फातिमा या फातिमा दूसरा हुसैन फातिमा या फातिमा दूसरा हुसैन फातिमा फातिमा दूसरा हुसैन फातिमा हसन तेरा पहला लाडला या फातिमा हसन तेरा पहला लाडला दूसरा हुसैन फातिमा या फातिमा दूसरा हुसैन फातिमा या फातिमा दूसरा हुसैन फातिमा बच्चे बैठे हुए हैं ना नौजवान हैं इनके वालदैन ने भी नौजवानों के लिए दुआ की होगी रब की बारगाह में और सैयदा कायनात कितनी बड़ी बारगाह है सैयदा कायनात मेरे आका की साहबजादी मलका कौनैन उनकी बारगाह में हाथ जोड़ के इल्तजाएं की होंगी। आज मैं भी ये इल्तजा करता हूँ मैं मदीने में भी ये इल्तजा करके आया हूँ यहाँ पे भी कर रहा हूँ आपने भी कहना है कि बच्चे मेरे खानदान दे बच्चे मेरे खानदान दे या सैयदा बच्चे मेरे खानदान दे बन के तेरे रहन फातिमा या फातिमा बन के तेरे रहन फातिमा या फातिमा बन के तेरे रहन फातिमा बच्चे मेरे खान
جان دان دے جا فاطمہ بچے میرے خاندان دے یا فاطمہ بچے میرے خاندان دے یا فاطمہ بچے میرے خاندان دے یا سیدہ بچے میرے خاندان دے یا فاطمہ بچے میرے خاندان دے بن کے تیرے رہن فاطمہ یا فاطمہ بن کے تیرے رہن فاطمہ یا فاطمہ بن کے تیرے رہن فاطمہ ملکہ کونین فاطمہ نبی دل دا چین فاطمہ نبی دل دا بابا اے زہرا دا حسنین دا نانائے ایک دفعہ مل کے پڑھیے صلی اللہ دوستوں سے ملوانے کا سبب بھی اللہ نے ان کو بنایا ہے الحمدللہ ہمارے بھی بڑے پیارے بھائی اللہ آپ سب کو سلامت رکھے مجھے تو وہ رنگ یاد آ رہا ہے جو آپ کی 12 روزہ محفل کا ہوتا ہے سارے یہاں پہ چہرے سارے دوست وہی بیٹھے ہیں اللہ سلامت رکھے سمجھ نہیں آ رہا کس کلام سے آغاز کروں اور کس کو سب سے پہلے پڑھوں لیکن اگر کوئی فرمائش کرنا چاہے تو سبحان اللہ سبحان اللہ تو انشاءاللہ اچھا ٹھیک ہے بزرگ کہہ رہے ہیں اعلیٰ حضرت کے کلام سے آغاز کریں اس کے بعد انشاءاللہ میں پیش کرتا ہوں اعلیٰ حضرت کے بہت سارے کلام ہیں لیکن میں نے ابھی یہ معراج النبی کے موقع پر ایک نعت شریف ریلیز ہوئی میرے یوٹیوب چینل پر اگر آپ کو لطف آئے تو پھر سبحان اللہ ضرور کہیے گا